जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब बीजेपी की बी टीम हैं, ये एनडीए की हिमायत में हैं। हालांकि यही इमरान प्रतापगढ़ी साहब हैं कि जब तक ये सियासत में नहीं आए थे और कांग्रेसियों ने इनके सामने घास नहीं डाला था, तब तक वो जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की शान में नज़में पढ़ा करते थे। लेकिन कि मुलायम सिंह यादव के दो बेटे हैं, उनमें से एक समाजवादी पार्टी में है और दूसरा बीजेपी पार्टी में है। लालू प्रसाद यादव के दो बेटे हैं, एक आरजेडी में है और दूसरा कन्फ्यूज़न में है। लेकिन जनाब सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब के दो बेटे जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब, ये दोनों भाई अपनी पार्टी AIMIM में मुत्तहिद हैं, न कांग्रेस में है और न बीजेपी में। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, आज हम एक निहायत अहम सवाल पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं, और वो सवाल ये है कि क्या वाकई जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और उनकी पार्टी बीजेपी की बी टीम है? ये इल्ज़ाम कहाँ तक दुरुस्त है? इसके पीछे असल हकीकत क्या है? आइए हम इन बातों को दलाइल और मिसालों के साथ जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आज के दौर में सबसे बड़ा फितना ये है कि लोग बग़ैर किसी तहक़ीक़ के इल्ज़ाम तराशी करते हैं, किस्ब बयानी करते हैं और सच को झूठ के साथ मिलाकर पेश करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बअज़-ज़न्नि इस्म वला तजस्ससू वला यग़्तब बअज़ुकुम बअज़ा। ऐ ईमान वालो, तुम बहुत ज़्यादा गुमान करने से बचो, यानी बदगुमानियाँ और तोहमत करने से बचो, क्योंकि बाज़ गुमान यानी तोहमत गुनाह है, और तजस्सुस ऐब जोई न करो और एक दूसरे की गीबत न करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इय्याकुम वल कज़िब फ़इन्नल कज़िब यहदी इलल फ़ुजूर व इन्नल फ़ुजूर यहदी इलन नार, कि झूठ बोलने से बचो, क्योंकि झूठ गुनाह की तरफ ले जाता है और गुनाह आग की तरफ। इसकी रोशनी में आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि सियासत के मैदान में जो एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की जाती है, वो कहाँ तक दुरुस्त है और कहाँ तक झूठ पर मबनी है। हिंदुस्तान के सियासी पार्टियों के ख़ानदानों का तकाबुल कीजिए तो ये बात मालूम होगी कि मुलायम सिंह यादव के दो बेटे हैं, उनमें से एक समाजवादी पार्टी में है और दूसरा बीजेपी पार्टी में है। इंदिरा गांधी के बेटे, उनमें से एक कांग्रेस में है और दूसरा बीजेपी में है। लालू प्रसाद यादव के दो बेटे हैं, एक आरजेडी में है और दूसरा कन्फ्यूज़न में है। लेकिन जनाब सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब के दो बेटे जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब, ये दोनों भाई अपनी पार्टी AIMIM में मुत्तहिद हैं, न कांग्रेस में है और न बीजेपी में है। बाज़ लोग बग़ैर किसी तहक़ीक़ के बार बार ये जुमला दोहराते रहते हैं कि जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और उनकी पार्टी बीजेपी की बी टीम है। मगर सवाल ये है कि अगर ओवैसी की पार्टी बीजेपी की बी टीम है, तो फिर ओवैसी साहब हर ऐवान में मुसलमानों के हक़ में आवाज़ क्यों बुलंद करते हैं? जो शख्स हर ऐवान में मुसलमानों के हुकूक़ की बात करता है, दलितों के हुकूक़ की बात करता है, पिछड़े हुए लोगों के हुकूक़ की बात करता है, मज़लूमों के इंसाफ की बात करता है, भला वो शख्स दगाबाज क्यों हो सकता है?
حالانکہ قرآن و احادیث کی روشنی میں جھوٹ بولنا اور الزام تراشی کرنا کبیرہ گناہ ہے، اور یہ الزام وہی لوگ لگاتے ہیں جو غیروں کے غلامی کے عادی ہو چکے ہیں۔ حالیہ دنوں کا واقعہ ہے کہ کانگریس کے ایک نیتا، مشہور شاعر عمران پرتاپ گڑھی سے اویسی صاحب کے متعلق سوال کیا گیا گٹھ بندھن کے سلسلے میں، تو انہوں نے جواب دیا کہ اویسی صاحب NDA کی اندرونی گٹھ بندھن سے آزاد ہو چکے ہیں، نکل چکے ہیں۔ یعنی وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب BJP کی B ٹیم ہے، یہ NDA کی حمایت میں ہے۔ حالانکہ یہی عمران پرتاپ گڑھی صاحب ہیں کہ جب تک یہ سیاست میں نہیں آئے تھے اور کانگریسیوں نے ان کے سامنے گھاس نہیں ڈالا تھا، تب تک وہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی شان میں نظمیں پڑھا کرتے تھے۔ لیکن جب آج ان کو شہرت حاصل ہو گئی اور کانگریسیوں نے ان کو اپنی گود لے لیا، تو آج ان کو مسلمانوں کے ایک سچے اور پکے قائد اور لیڈر جھوٹے، مکار اور دغاباز نظر آتے ہیں۔ میرے بھائیو، سیاست کا مقصد صرف BJP کو ہرانا نہیں ہے، بلکہ سیاست کا اصل مقصد ہے اپنی قیادت کو مضبوط کرنا، اپنے حق کی آواز کو بلند کرنا، اپنی تہذیب و تمدن کو بچانا، اپنے آئینی حقوق کی حفاظت کرنا۔ اگر کوئی شخص ان باتوں کی وجہ سے جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی اور ان کی پارٹی کو BJP کی B ٹیم کہتا ہے تو کہنے دیجئے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اور ایسے لوگوں کو وہی جواب دیجئے جو ایک شخص نے میڈیا والوں کو دیا تھا۔ ان سے پوچھا گیا کہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور ان کی پارٹی BJP کی B ٹیم ہے، تو کیا آپ ان کو ووٹ کریں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ اگرچہ وہ تمہاری نظر میں BJP کی B ٹیم ہے، پھر بھی ہم انہی کو ووٹ دیں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ ہمارے حق کی بات کرتے ہیں، یہ مظلوموں کی بات کرتے ہیں، یہ پچھڑے ہوئے لوگوں کی بات کرتے ہیں، اس لیے ہم انہی کے حق میں آواز بلند کریں گے اور انہی کی قیادت کو مضبوط کریں گے۔ میرے بھائیوں، بہار میں الیکشن کا وقت قریب آ چکا ہے اور مختلف پارٹیوں کے لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور باطل پروپیگنڈوں کے ذریعے آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ کو ایسے لوگوں کی باتوں میں نہیں آنا ہے۔ آپ کو اپنے مدعے کے سلسلے میں سوال اٹھانا ہے، اپنے مستقبل کی بات کرنا ہے، اپنے حقوق کی بات کرنا ہے، اور ایسے لوگوں کو جتانا ہے جو ہمارے حق میں آواز بلند کرتے ہیں اور ہر وقت ہمارا ساتھ دیتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جو پارٹی بھی ہندوستان کے اندر سیاست سے تعلق رکھتی ہے، اگر وہ ہمارے حق کی بات کرتی ہے، ہمارے انصاف کی بات کرتی ہے، مظلوموں کی بات کرتی ہے، دلتوں کی بات کرتی ہے اور مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرنے کے لیے اور ان کو انصاف دلانے کے لیے تیار رہتی ہے، تو آپ ایسی پارٹی کو فراموش نہ کیجئے، آپ ان کو ووٹ دیجئے اور ان کی قیادت کو مضبوط کر کے ان کو ایوان میں بھیجئے تاکہ وہ آپ کو ہر وقت اور ہر لمحہ انصاف دلا سکے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح رہنمائی عطا فرمائے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے حقوق، اپنی آزادی، اپنی تہذیب اور اپنی شناخت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔